अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं असगर चौधरी। आज यौम आशूर है, यानी कि 10 मुहर्रम। बड़ी खबरें आपके साथ शेयर करते हैं। बनीगाला में मरची हुई थरथली गिरफ़्तार हो चुके हैं इस वक्त डॉक्टर शहबाज गिल। शेख रशीद साहब की गिरफ़्तारी का ख़दशा है, जबकि इसके अलावा ट्रेंड चलाने वाले तकरीबन 15 से ज़ायद लोग इस वक्त हिरासत में आ चुके हैं और उनकी जानिब से क्या इंकशाफात किए जा रहे हैं उसके ऊपर गुफ्तगू होगी। और फरजांद रावलपिंडी शेख रशीद अहमद ने क्या अपना वीडियो बयान जारी किया है वो आपको बताएंगे, और साथ ये भी बताएंगे क्या डॉक्टर शहबाज गिल ने जो कुछ किया था उनके साथ वही सलूक होगा जो मखदूम जावेद हाशमी ने ऐसे बानी मुतहदा वाला मामला है, या अली वज़ीर की तकरीर। तो सलूक क्या होगा इसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों आपको ये बता दें, गुज़श्ता रोज़ मतलब 9 मुहर्रम पीर वाले दिन डॉक्टर शहबाज चैनल के ऊपर उन्होंने एक बिपर दिया था। और वाकफ़ान हाल तो ये कहते हैं, या जो चीज़ें यहाँ पर इस वक्त डिस्कस हो रही हैं, कि वो प्री प्लान बिपर था और ऐसा लग रहा था कि जैसे वो पेड कंटेंट के तौर के ऊपर चलाया जा रहा हो। और जिस तरीके से वो मुसलसल अल्फाज अदा कर रहे थे, तकरीबन 10 से 12 मिनट उसका सारा दौरानिया था। और उस दौरानिया के दौरान 2 या 3 मरतबा जो एंकर साहिबान हैं उन्होंने कोई 10-10 सेकंड के लिए अपना बीच में कोई सवाल देने की कोशिश की, वरना वो 10 से 12 मिनट मुसलसल डॉक्टर शहबाज गिल ही बोलते रहे। और उसके अंदर जो उन्होंने बातें की थी वो बड़ी खौफनाक बातें थी, बिलखसूस कौमी अदारों के हवाले से। कौमी अदारों के अंदर जो तकसीम पैदा करने की कोशिश की गई थी, और इसी के ऊपर ही आज कार्रवाई हुई है। अचानक बनीगाला चौक में जब डॉक्टर शहबाज गिल जा रहे थे इमरान खान साहब से मिलने, तो बनीगाला चौक में इस्लामाबाद पुलिस ने उन्हें गिरफ़्तार किया। बनीगाला के वाकफ़ान हाल के मुताबिक किसी को भी ये तवक्को नहीं थी कि 10 मुहर्रम यौम आशूर वाले दिन, चूँकि वैसे भी सिक्योरिटी के बड़े इशू होते हैं और जो कानून नाफज करने वाले अदारे हैं वो मसरूफ़ होते हैं सिक्योरिटी के मामलात में, तो तवक्को ही किसी को नहीं थी कि डॉक्टर शहबाज गिल को इस तरीके से गिरफ़्तार किया जा सकता है। और जब उनकी गिरफ़्तारी की इत्तला मिली तो एक थरथली मच गई, और उसके बाद जो रद्द-ए-अमल आया वो कौम के सामने है। इसके साथ ही इस्लामाबाद पुलिस की जानब से मुबीना तौर पर ये दावा चूँकि फरजांद रावलपिंडी शेख रशीद अहमद ने अपने वीडियो बयान में किया है कि मेरे इस्लामाबाद वाले घर में 4 गाड़ियाँ आई हैं मुझे गिरफ़्तार करने के लिए, और लाल हवेली के बाहर भी कुछ सादा कपड़ों के वाले लोग फिरते नज़र आए। वही मौला जट स्टाइल का एक उन्होंने अपना रद्द-ए-अमल जारी किया, और एक बड़ी एक जिसे हमने इन्वर्टेड कामा चेतावनी का लफ्ज़ दिया था कि उन्होंने कहा कि अगर बगैर वारंट के आओगे तो फिर फड़काए जाएंगे। उनके कहने का मकसद बिल्कुल यही था। शेख रशीद साहब ने भी अपना वीडियो बयान जारी किया। पहले देखते हैं शेख रशीद साहब। आज 10 मुहर्रम है और यजीदी कुव्वतों को कोई शर्म नहीं। इन्होंने 4 गाड़ियों के साथ मेरे इस्लामाबाद के घर में रेड किया है, और लाल हवेली में सफेद कपड़ों की एक पूरी प्लटून भेजी है। और मैं इनको बताना चाहता हूं कि मैंने आधी अपनी जवानी जेल में काटी है, और आवारा कलाशनकोफों में 7 साल कैद हुई है। मैं जेल से घबराने वाला नहीं हूं। जेल मेरी ससुराल है और हथकड़ी मेरी जेवर है और मौत मेरी महबूबा है। मैं मुकाबले से भागने वाला नहीं हूं। मैं मनी लॉन्डर नहीं हूं। मैं कोई साम्राज्य का एजेंट नहीं हूं। मैं पाकिस्तान की अजमत का और पाकिस्तान की तरक्की का सिपाही हूं। मैं हर कीमत पर पाकिस्तान की अजमत, पाकिस्तान के उसूल और इमरान खान की दोस्ती निभाऊंगा। जेल आप लोगों को डरा सकती है भगोड़ो, जो सऊदी अरब भागते हो, जो लंदन भागते हो। वारंट ले आओ, मैंने अपना बक्सा बांधा हुआ है, आ जाओ और मैं चलता हूं। मैंने अपनी पेस्ट, शेविंग क्रीम, दवाई सब रख ली है, आ जाओ। लेकिन अगर वारंट के बगैर मेरे घर में दाखिल हुए तो मैं सारी कौम के सामने ये रिकॉर्डिंग कराना चाहता हूं। अगर बगैर वारंट मेरे घर में दाखिल हुए तो मैं अपनी हिफाजत करने का कानूनी और आईनी हक रखता हूं। जी दोस्तों, ये शेख रशीद साहब का वीडियो बयान था। और माजी में शेख रशीद साहब चूँकि वैसे भी वो कहते हैं कि मुझे बड़ा तजर्बा है, और वैसे भी वो हथकड़ी को जेवर अपना समझते हैं, मौत को वो कहते हैं मेरी महबूबा है। बड़े बहादुर लीडर हैं,
اور اس وقت کھڑے ہیں پورے قد کے ساتھ، مگر جو ماحول بن چکا ہے اس میں شیخ رشید صاحب کا کھڑا رہنا ممکن نہیں لگ رہا ہے۔ گزشتہ روز سے جو کچھ ہوا، جب سے اے آر وائی کے اوپر یہ نیا بیانیہ دیا گیا اور اس کے بعد جو بالخصوص جو صحافتی حلقے ہیں وہ بھی اس وقت برتہ حیرت میں کہ اے آر وائی انتظامیہ نے کس طریقے سے اجازت دی اتنی کہ اس طرح کی گفتگو عمران خان صاحب کے چیف آف سٹاف ڈاکٹر شہباز گل کر سکیں، اور ایک تواتر کے ساتھ، وہ ویسے بھی ان کی ایک عادت ہے، وہ صحافیوں سے متعلق بھی اسی طرح باتیں کرتے ہیں، سیاستدانوں کے متعلق تو جب دیکھیں ان کے جملے نکلتے ہی رہتے ہیں، لیکن قومی اداروں کے خلاف، اور جو کل کا ان کا 2-3 جو جملے تھے بالخصوص وہ بڑے خطرناک تھے اور بالکل ملکی سلامتی کے حوالے سے۔ ابھی تو وہ داغ بھی نہیں دھلا تھا کہ جو سانحہ لسبیلا کے بعد ایک تواتر کے ساتھ جو ٹرینڈ چلائے گئے تھے اس حادثے کے پس منظر میں، وہ داغ تو ابھی دھلا نہیں تھا، اور کل اسپیشلی کمیٹی بھی اس حوالے سے بن گئی تھی، لیکن ڈاکٹر شہباز گل نے اس کمیٹی کو بھی کسی خاطر میں نہ لاتے ہوئے سیدھے سیدھے جسے پنجابی کہہ رہے ہیں سیدھے سیدھے فائر مارنے، سیدھے سیدھے انہیں فائر ہی ٹھوک دیتے، وہی جڑا مولا جٹ والا سٹائل۔ اور ویسے بھی آج کل جو ہے نا پی ٹی آئی نے جو سیاست رکھی ہے، چونکہ انہوں نے پنجاب میں اپنے پنجے گاڑنے ہیں، اور پنجاب کے لوگوں کو تو ویسے بھی جو ہے وہ مولا جٹ سٹائل بڑا پسند ہوتا ہے، تو وہی انہوں نے اپنایا، اور اس کے بعد جو ہے اب تک کی اطلاعات ہیں خاتم ودارت بھی کچھ ہو رہی ہے، اور کچھ اس میں پریشان بھی ہیں۔ ساتھ ہی دوستو جو یہ کمیٹی بنی اور اس میں جو اب تک ہمیں سانحہ لسبیلا کے حوالے سے آپ کو بتاتے چلے کہ 15 سے زائد لوگ اس وقت تک گرفتار ہو چکے ہیں۔ آج ایک اور صاحب کی جو ہے وہ ویڈیو بیان بھی ان کا سامنے آ چکا ہے، انہوں نے پیشمانی کا اظہار کیا ہے، معذرت کا انہوں نے اظہار کیا ہے، اور اب لگ بھی یہی رہا ہے، جو فضائیں ہیں اسلام آباد کی وہ بھی یہی بتا رہی ہیں کہ اب بالخصوص جو اداروں کے خلاف گنامنا اور مکروا پراپرگنڈا تھا، اس پر زیرو ٹالرنس کی پالیسی آ رہی ہے، اور یہ بھی تصدیق ہو چکی ہے۔ جیسے پہلے پی ٹی آئی نے اپنے جو ان کا نوجوان تھے منیب، ان کو ڈس آن کیا تھا، مگر ان کی کچھ نوٹیفیکیشن بھی آپ کے سامنے، اور پھر اچھا اس تناظر میں بڑی دلچسپ جو ہے وہ بحث سوشل میڈیا کے اوپر بھی جاری ہے۔ بہت سے لوگ سوال پوچھ رہے ہیں، ایک صارف نے جن کا تعلق کراچی سے تھا، انہوں نے تو یہ سوال پوچھا ہے کہ کیا ڈاکٹر شہباز گل اسی طریقے سے قانون کی گرفت میں آئیں گے جس طرح علی وزیر نے ایک تقریر کی تھی؟ اور علی وزیر کی اگر تقریر کی ہم بات کریں تو انہوں نے تو جنوبی وزیرستان میں پشتوں میں تقریر کی تھی، وہ اردو میں بھی تقریر نہیں تھی، اور اس کے بعد سپریم کورٹ سے بھی ان کی ہو چکی تھی ضمانت، سندھ ہائی کورٹ بھی، لیکن وہ اس وقت بھی جیل میں ہیں۔ اسی طریقے سے اگر ہم بات کریں مختوم جاوید ہاشمی مسلم لیگ نون میں اس وقت تھے، اور اس وقت جب مشرف دور میں انہوں نے ایک پارلیمانی کیفیٹیریا کے اندر صحافیوں سے گفتگو کی تھی، کوئی ویڈیو ایویڈنس بھی اس کے نہیں تھے، اور وہ صرف 2-3 اخبارات میں وہ رپورٹ ہوئی تھی ان کی گفتگو، اور ان کے اوپر غداری کا مقدمہ درج ہوا تھا، اور طویل عرصہ تک وہ جیل میں رہے تھے۔ اور اسی کے ساتھ اگر ہم تیسری بات کریں، جیسے ایک صارف نے کہا کہ جس طریقے سے بانی متحدہ کو ایک متنازع تقریر کرنے کی پاداش میں بین کیا گیا، ان کے خلاف کارروائی کی گئی، کیا ایسی کارروائی ہوگی ڈاکٹر شہباز گل کے خلاف، یا کہ پھر سندھ اور پنجاب کا اس میں ڈومیسائل کا ایشو بھی آ جائے گا؟ تبصرے یہ ہو رہے ہیں۔ اور پھر ایک چیز ڈاکٹر شہباز گل کے حوالے سے بھی ایک چیز یہ بتا دیں، جیسے مختوم جاوید ہاشمی کی وہ گفتگو تھی 2-3 اخبارات میں، وہ صرف شائع ہوئی تھی، علی وزیر کی تقریر تھی، پشتوں میں چند لوگوں نے دیکھی تھی، لیکن جو ڈاکٹر شہباز گل کی جو اے آر وائی کے اوپر گفتگو ہے 10 سے 12 منٹ، وہ ملینز کی تعداد میں اسے لوگوں نے دیکھا تھا، تو ایک بڑا اسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ بڑی آڈینس تک ان کی یہ بات پہنچی تھی، جو کہ نفرت انگیز ان کے وہ جو جملے تھے اور تقسیم کرنے کی جو وہ کوشش تھی، اور یہاں سے زیرو ٹالرنس کی پالیسی ہمیں سامنے نظر آ رہی ہے۔ کچھ ہمیں ذرائع ہمارے یہ بھی بتا رہے ہیں کہ اگلے 24 سے 48 گھنٹوں میں کچھ مزید گرفتاریاں بھی متوقع ہیں، اور ان میں شاید کوئی بڑی گرفتاری بھی ہو۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔